अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद फ़हीम है और आज मेरी इस वीडियो का बनाने का जो मकसद है वो यही है कि जो इस वक़्त बर्निंग इश्यू है फ़लस्तीन का और इसराइल का, उसके बारे में मैं आप लोगों को बता सकूं कि ये असल में मसला है क्या और ये असल में मसला शुरू कहाँ से हुआ था। इस ज़मीन का जो है वो इस पे क्यों जो है वो जंग व जदल हो रही है। तो क्योंकि हमारी तारीख़ जो है वो असल में तारीख़ी में है। हमारी तारीख़ी में है, क्योंकि हमारा मीडिया भी जो है वो इस चीज़ को इतना नहीं बताता। तो इस वजह से हमारे लोग बहुत से जो है वो इस बारे में बेखबर हैं। तो आज हम इस वीडियो में इसी चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं कि इस आइडियोलॉजिकल बेसिस से हम शुरू करते हैं कि इस मसले के पीछे जो है वो यहूदियों का आइडियोलॉजिकल यानी जो नज़रियाती पॉइंट ऑफ व्यू है वो क्या है, किस बुनियाद पे वो जो है वो इस चीज़ को ज़मीन को ऑन करते हैं। तो इस चीज़ के लिए हम सबसे पहले जो है वो तौरात को देखेंगे कि तौरात में वो जो ये कहते हैं कि हमसे जो है वो प्रॉमिस लैंड का ज़िक्र वो जो कहते हैं कि किया गया है। तो तौरात की जो है वो हम किताब पैदाइश उसके बाब 12, 13, 14, 15 और 17वां में जो है वो यहाँ पे इसका तज़किरा करेंगे। उसकी कुछ आयात का जो है वो हम यहाँ पे तज़किरा करेंगे, जिसमें प्रॉमिस लैंड का ये जो कहते हैं कि हमें बताया गया है। तो उसके बाब 12 की पहली आयत है, उसमें इन्होंने कहा है कि और खुदावंद ने इब्राहीम से कहा कि तू अपने वतन और नातेदारों के दरमियान से और अपने बाप के घर से निकल कर इस घर में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तमाम आलम में तुझे सरफराज करूंगा। तो तुम बायस बरकत हुए, और जो तुझे मुबारक कहें मैं इन्हें बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे मैं इस पर लानत करूंगा, और ज़मीन के सब कबीले तेरे वसीले से बरकत पाएंगे। ये बाब 12 और पहली आयतें। इसके बाद देखते हैं बाब 14 की आयत 6 और 7 में क्या है। और इब्राहीम इस मुल्क से गुजरता हुआ मकाम सकम में मूरा के बलूत तक पहुंचा। उस वक़्त मुल्क में कनानी जो है वो रहते थे, ये कनानी अरब थे। तब खुदावंद ने इब्राहीम को दिखाया कि यही मुल्क में तेरी नस्ल को दूंगा। फिर बाब 13 आयत 14 और 17 में हम देखते हैं कि उसमें क्या है। खुदावंद ने इब्राहीम से कहा कि जबकि लूत इससे जुदा हो चुका था कि अपनी आंख उठा और जिस जगह तू है वहाँ से शुमाल और जुनूब, मशरिक और मगरिब की तरफ नज़र दौड़ा, क्योंकि ये तमाम मुल्क जो तू देख रहा है मैं तुझको और तेरी नस्ल को दूंगा। अच्छा, उसके बाद हमारे पास बाब 17 आयत 7 और 8 है। उसमें है कि और मैं अपने और तेरे दरमियान और तेरे बाद तेरे नस्ल के दरमियान की पुश्तों के लिए अपना अहद जो अबदी अहद है वो बांधूंगा, ताकि मैं तेरे बाद तेरी नस्ल का खुदा रहूं। और मैं तुझको और तेरी नस्ल आने वाली बाद की नस्ल को कनान का तमाम मुल्क दूंगा जिसमें कोई परदेसी है, और ऐसा दूंगा कि वो तेरी दायमी मिल्कियत हो जाएगी। उसके बाद हमारे पास बाब जो है वो हमारे पास 15 आयत 18 है कि इसी रोज़ खुदावंद ने इब्राहीम से अहद किया और फरमाया कि मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर अजीम दरियाए फर्रात तक मैं तेरी औलाद को दूंगा। यहाँ पे हम देखते हैं कि यहूद जो है वो तौरात को मानते हैं और ईसाई जो है वो बाइबल को। तो तौरात के बाइबल के अंदर जो है वो दो पोर्शन है, एक ओल्ड टेस्टामेंट और एक न्यू टेस्टामेंट। तो यहूदी जो है वो ओल्ड टेस्टामेंट को मानते हैं, और ईसाई भी जो है उसको न्यू टेस्टामेंट को यहूदी नहीं मानते, लेकिन ईसाई जो है वो उसको ओल्ड टेस्टामेंट को मानते हैं। तो जो तौरात है हज़रत मूसा और उनसे पहले अंबिया पे जो है वो ये उतरी है, और इनकी टोटल तादाद जो है वो 39 है। इब्तदा की जो 5 किताबें हैं वो तौरात कहलाती हैं। उसके बाद न्यू में जो है वो इंजील और 29 दीगर किताबें मुख्तलिफ उनकी लिखी हुई हैं, वो उसमें शामिल है। ईसाई भी जो है वो यहाँ पे प्रॉमिस्ड जो लैंड को जो यहूदी कहते हैं, ईसाई भी उस प्रॉमिस लैंड को इस नज़रिए को मानते हैं। तो यहाँ पे मैं एक दिलचस्प चीज़ बताता चलूँ कि जो जियोनिज्म की जो तहरीक है, मूवमेंट है, वो पहले ईसाइयों ने शुरू की थी।
यहाँ पे एक टर्निंग पॉइंट है कि आप अचानक से, क्योंकि ये ईसाइयों ने शुरू की थी, और जो ब्लैकस्टोन, विलियम ब्लैकस्टोन है, असल में ये उस तहरीक के जो है वो बानी थे। और ये जो क्रिश्चियन की जो जियोनिज्म है, ये क्रिश्चियन जियोनिज्म कहलाती है। तो ये जो है वो उनके बानी थे। ईसाइयों भी जो है वो उसमें बहुत सारे ग्रुप्स में जो है वो डिवाइडेड हैं। तो जो इनका प्रोटेस्टेंट ग्रुप है, जो अमेरिका का तकरीबन ज़्यादा हिस्सा उसका मुनसर करता है, वो इस नज़रिए, प्रॉमिस लैंड के नज़रिए को जो है वो मानते हैं। तो इसके बाद जो हमारे पास थियोडोर हर्टज़ल आते हैं। थियोडोर हर्टज़ल जो एक यहूदी सहाफ़ी भी हैं, और उनके लिखते थे कॉलम वगैरह उन्हीं के। बाद में विलियम ब्लैकस्टोन के इस नज़रिए पे थियोडोर हर्टज़ल ने बाद में काम किया था इस पे। तो 1896 में उन्होंने जो है वो एक किताब लिखी थी। उसके बाद अगले साल 1897 में ज़ियोनिस्ट कांग्रेस जो है वो इन्होंने पहली मर्तबा बुलाई थी। वहाँ इसने यहूदी रियासत के क़याम का जो है वो वहाँ पे तज़किरा किया था। और बाद में वहाँ इसने अपनी डायरी में लिखा, ये बात आप देखिएगा इंटरेस्टिंग, कि वहाँ बाद में इसने अपनी डायरी में लिखा इस मीटिंग के बाद कि यहूदी रियासत जो है उस वक़्त कायम कर दी गई थी। अगर मैं अभी ऐलान करूं, ये उन्होंने अपनी डायरी में लिखा है कि अगर मैं अभी ऐलान करूं तो लोग मुझ पे हंसेंगे। यकीनन 5 साल बाद नहीं तो जो है वो 50 साल बाद लोग खुद अपनी आंखों से देख लेंगे। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि 1897 से लेके 1947 और ये 48, पूरे 50 साल हो रहे हैं इस चीज़ को। तो उसके बाद थियोडोर हर्टज़ल जो है वो सुल्तान अब्दुल हमीद के पास भी गए थे, और उनसे ये कहा था कि आपके पास जो ज़मीन है ये फ़लस्तीन की, वो आप हमें दे दें, हम आपको जो है यहूदी इस चीज़ की जो है वो बड़ी अच्छी खासी जो है वो रकम दे रहे थे। तो सुल्तान अब्दुल हमीद ने तो बड़े तारीख़ी अल्फाज जो है वो ये कहकर मना कर दिया कि ये मेरी जायदाद नहीं, ये सब उस्मानियों की जो है वो मिलकर जायदाद है, और मेरे आबाओ अजदाद ने ये खून बहाकर जो है वो लिए, और ये मैं इसका आपको 1 इंच भी नहीं दे सकता। तो इसके बाद थियोडोर हर्टज़ल तो फिर बाद में अमेरिका के पास, बरतानिया जिसके पास जा सकता था वो उनके पास गया कि यार कुछ करें आप लोग। तो उसके बाद ये जो पॉइंट है कि सुल्तान अब्दुल हमीद ने थियोडोर हर्टज़ल को वापस भेज दिया था। कहते हैं कि फिर बरतानिया ने जो है वो उस वक़्त ये पुख्ता इरादा कर लिया था कि अब तो फ़लस्तीन में यहूदी रियासत जो है वो हम कायम करके रहेंगे। तो इसकी एक और पॉइंट आगे चल के मैं आपको एक लेटर जो था वो उसका तज़किरा करूँगा। फिर यहाँ पे एक और अकीदा, बिलीव जो हम यहूदी और ईसाइयों में दोनों में एक साथ देखते हैं, वो क्या है? वो ये है कि नज़ूल मसीह होगा। उनका ये है कि दोनों का एक ही बिलीव है, और ये कि फ़लस्तीन की सरज़मीन पर उस वक़्त तक फ़लस्तीनी रियासत, यहूदी रियासत जो है वो उस वक़्त कायम हो चुकी होगी फ़लस्तीन की ज़मीन पर। तो इसी वजह से ईसाई जो है वो यहूदियों को आप समझ गए होंगे कि किस वजह से जो है वो यहूदियों को जो है वो इतना सपोर्ट करते हैं, उसकी बैक पे हैं। तो वो कहते हैं कि अभी तो ये वो ग्रेटर इज़राइल वाला जो है वो ग्रेटर इज़राइल वाला प्रॉमिस ये नहीं है जो यहूदी कहते हैं, जिसका तज़किरा जो है वो मैंने आपको तौरात में बताया कि ये कहते हैं कि अभी ये वो ज़मीनें नहीं है जो अभी हमसे जो है वो प्रॉमिस लैंड की गई थी। वो कहते हैं कि इसमें तो पूरा शाम, मिस्र, फ़लस्तीन, लेबनान, तुर्की का जो है वो मशरिकी हिस्सा, और सऊदी अरब, मदीना तक, और जॉर्डन, ये जो है वो ज़मीनें हैं जिसका हमसे प्रॉमिस लैंड किया गया था। तो इसके बाद खैर इसका जो है वो आइडियोलॉजिकल बेसिस को हम इस चीज़ पे जो है वो करते हैं। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कि यहाँ मैं आपको थोड़ा जो है वो पहली जंग अज़ीम की तरफ जो है वो लेके चलूँगा, क्योंकि उस वक़्त भी इस सिनेरियो का बड़े इस चीज़ से ताल्लुक़ है कि वहाँ फ़लस्तीन में जो है वो ये किस तरह से हुआ। तो पहले जंग अज़ीम को थोड़ा-सा 5 मिनट के लिए हम देख लेते हैं कि ये चीज़ है क्या। तो पहले जंग अज़ीम में जो है 3 बड़ी ताकतें थीं, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी, और दूसरी तरफ जो है वो
ऑटोमन एम्पायर और जर्मनी जो थे वो इत्तेहादी थे। बैटल फील्ड जो थी वो ऑटोमन एम्पायर थी। तो यहाँ पे जो बल्कान का इलाका था, जो मगरबी उनके ऑटोमन एम्पायर, वहाँ पे तो जो है वो तुर्क या उस्मानी फ़ौजें लड़ रही थी, लेकिन जो यहाँ का जो इलाका था शाम, लबनान और ये इराक वगैरह, यहाँ पे जो है वो अरब लड़ रहे थे। अच्छा, अरब जो है वो 48% या तकरीबन 50% जो है उस वक़्त उस्मानी रियासत का जो है वो तकरीबन आधा बन रहे थे। तो यहाँ पे बरतानिया को जो है वो उस्मानी फ़ौजों ने बहुत यानी कि जो है वो एक दो मुकाम पर बहुत बड़ी शिकस्त दी थी। तो बरतानिया ने कहा कि यहाँ पे हम जो है वो इस तरह की जंग जो है वो इन दो शिकस्तों के बाद हम यानी कि नहीं जीत सकते, तो हमें कुछ जो है वो साजिशी तो ये हैं शुरू से, साजिशी दिमाग तो उनका आपको पता है कि है। तो उन्होंने कहा कि हमें जो है वो यहाँ पे कुछ जो है वो साजिश चाल चलनी पड़ेगी। तो यहाँ पे इन्होंने अरब नेशनलिज्म का जो है वो एक वो दे दिया इनको, अरबों के लिए एक ये अजनबी चीज़ थी अरब नेशनलिज्म के लिए। तो अरब नेशनलिज्म की फूट जो है वो इन्होंने अंग्रेज़ों ने, बरतानिया ने इनके डाल दी। इसके लिए इनको दो लोग नज़र आए, और एक था शरीफ मक्का और एक थे अब्दुल अजीज़ सऊद जो आले सऊद हैं। इन्होंने शरीफ मक्का से जो है वो मिस्र में इनके हाई कमिश्नर बैठे हुए थे बरतानिया के, उनके ज़रिए ख़तों के ज़रिए इनसे रब्ता किया और ये सारी बातचीत करके उनको राज़ी कर लिया। अच्छा, उसके बाद टी लॉरेंस, अच्छा ये जो गुफ्तगू है ये कहलाती है उद हुसैन मिक कॉरस्पॉन्डेंस के नाम से जो है वो इस नाम से जानी जाती है। उसके बाद टी लॉरेंस जो डिप्लोमेट थे बरतानिया के, इनके पास आए शरीफ के पास, और उनसे कहा कि अगर आप उस्मानियों के खिलाफ बगावत कर लेते हैं तो हम आपको जो है वो अरब के जो ये इलाके हैं इन पे जो है वो आपकी आज़ाद रियासत को तस्लीम कर लेंगे और आपको यहाँ का बादशाह बना देंगे, और आपके बेटों को जो है वो फला फला इलाके दे देंगे। उसके बाद ये इन्होंने एज अ सेकेंड ऑप्शन जो है वो अब्दुल अजीज़ सऊद से भी यही वादा किया कि अगर आप जो है वो बगावत कर लेते हैं तो आपको बादशाह बना देंगे और आपके जो है वो बेटों को यहाँ उसके बाद हुआ ये कि अच्छा उस वक़्त अरब में जो है वो कबीले होते थे। तो शरीफ मक्का के पास जो है वो मक्का, हजाज, ताइफ और दूसरे आसपास के इलाके थे, और सऊद के पास जो था रियाद, दरिया तजद्दद और ये वाले इलाके जो थे वो इनके पास थे। अच्छा, हुआ ये कि 1916 में शरीफ के बेटे फैसल और टी लॉरेंस अपनी फ़ौजें लेकर जो है वो उस्मानियों के ख़िलाफ़ जो है वो इन मशरिकी महाज पर लड़ने के लिए पहुँच गए। होना क्या था, यही कि जब दोस्त दुश्मन बनता है तो फिर शिकस्त होने लगती है। अच्छा, यहाँ पे जो है वो फिर उस्मानी घबरा गए, उनको जो है वो इस चीज़ का पता ही नहीं था। अचानक से ये जो टर्निंग पॉइंट आया तो ये जो है इनको हिला के उसने रख दिया। अच्छा, हुआ या ये यहाँ पे ये कि जब जंग का एक पूरा सिनेरियो होता है कि जब एक जगह शिकस्त होने लगे तो इसका जो असर है वो दूसरी जगह भी महसूस होने लगता है। 1917 में जब रूस में बोल्शेविक रेवोल्यूशन आ गया तो रूस ये जंग से ये कहकर पीछे हट गया कि अभी इस वक्त हम जो है वो अपने अंदरूनी मामलात को देख रहे हैं, और तो इस वक्त अभी जो है वो हम इससे पीछे हट रहे हैं। अनवर पाशा जो उस वक़्त शाम और फ़लस्तीन में जो है वो लड़ रहे थे बरतानिया के ख़िलाफ़, तो जब उसको ये पता चला कि रूस जो है वो पीछे हट रहा है, तो ये अपनी फ़ौज का एक हिस्सा लेके उस तरफ चला गया जो उस वक़्त रूस की सरहदों से लगता था उस्मानी सल्तनत का, वहाँ चला गया। बरतानिया ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया कि यहाँ पे जो है वो फ़ौज कम पड़ गई है, तो इन्होंने फिर अपना एक ज़ोरदार हमला किया, और 1917 में इन्होंने फिर जो है वो गज़ा और यरूशलेम और बैतुल मुक़द्दस पर जो है वो और 1918 के शुरू में जो है वो इन्होंने शाम, फ़लस्तीन, लेबनान के उस पे जो है वो कब्ज़ा कर लिया। यहाँ एक जो है वो मैं आपको पता चलूँ एक टर्निंग पॉइंट एक और है, और वो है जंग के दौरान एक एग्रीमेंट हुई है जो आप लोगों को पता है, साइक्स-पिकोट एग्रीमेंट जो है वो हुई है, जिसका सिर्फ बरतानिया और फ्रांस को पता था और किसी को भी नहीं पता था। तो यहाँ पे इस एग्रीमेंट में हुआ ये है कि बरतानिया और फ्रांस ने आपस में एक दूसरे से ये गठजोड़ कर लिया
کہ یعنی بندر بانٹ کر لی کہ اگر ہم سلطنت عثمانیہ پر قبضہ کر لیتے ہیں تو فلاں فلاں علاقے جو ہے وہ تمہارے ہوں گے، فلاں فلاں علاقے جو ہے وہ میرے ہوں گے۔ اچھا، فلسطین کو انہوں نے جو ہے وہ آزاد ریاست رکھا ہوا تھا کہ نہ ان کا اس کا قبضہ تھا، نہ برطانیہ کا، نہ فرانس کا۔ تو ہوا یہ کہ یہاں پہ انہوں نے عرب کو بھی جو ہے عربوں کو بھی آسرا دیا ہوا تھا اور یہودیوں کو بھی آسرا دیا ہوا تھا، لیکن خود یہاں پہ جو ہے وہ یہ لوگ پاؤں جما کر بیٹھ گئے ہیں۔ اچھا، یہ ایک اور ٹرننگ پوائنٹ جس کا میں نے آپ سے کہا تھا کہ آگے جا کے میں اس کا تذکرہ کروں گا، اور وہ یہ کہ ایک اور یعنی خط 1917 میں سامنے آیا تھا جو بیلفورڈ ڈکلیریشن کہلاتا ہے۔ اچھا، یہ بیلفورڈ ڈکلیریشن جو ہے وہ اصل میں یہ جو ہے وہ پہلے آ چکا تھا۔ ولیم بلیکسٹون جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ کرسچن زیونزم کے بانی تھے، عیسائی، وہ جب ان کو سلطان عبدالحمید سے جواب مل گیا تھا تھیوڈور ہرزل کو، تو پھر انہوں نے جو ہے وہ امریکہ، برطانیہ، ان سب کو جو ہے وہ خط لکھا تھا کہ آپ جو ہے وہ کچھ کریں۔ اس سے پہلے ہی 1917 میں یہ جو خط میں آپ کو بتا رہا ہوں، بیلفورڈ ڈکلیریشن، یہ منظر عام پر برطانیہ جو ہے وہ لے آیا، اور اس میں جیمز بیلفورڈ نے جو ہے وہ لارڈ روتھسچائلڈ کو جو ہے وہ ان کو بتایا تھا کہ جو صہیونی تنظیم کے سربراہ تھے، ان کو بتایا کہ یہاں پہ جو برطانیہ کے جو تاجدار ہیں وہ یہاں پہ فلسطین میں ایک یہودی ریاست قائم کرنے کے جو ہے وہ خواہش مند ہیں۔ پھر انہوں نے یہاں پہ یہ کیا ہے کہ جو ہے وہ برطانیہ نے جو ہے وہ فرانس سے کسی طرح سے وہ زمین لے لی ہے، اور یہاں پہ اپنے بڑے بڑے جو ہے جن کو اختیارات تھے وہ ہائی کمشنرز جو ہے وہ لگا دیے، اور یہودیوں سے کہا کہ یہاں پہ اگر آپ آنا چاہتے ہیں، زمینیں خریدنا چاہتے ہیں، تو آپ آ جائیں، زمینیں خرید لیں۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ فلسطینیوں کو بڑی اچھی قیمتیں دی ہیں، اور کچھ فلسطینی جو ہے وہ مجبوری کے طور پہ وہ زمینیں بیچ باٹ کے وہاں سے چلے گئے۔ یہاں پہ برطانیہ نے جو ہے یہودیوں نے ڈیموگرافک چینجنگ لانے کی کوشش کی ہے۔ تو اس وقت جو ہے وہ اس جنگ سے پہلے جو ہے وہ یہودیوں کے پاس فلسطین کی زمین کا جو ہے وہ 11% تھا۔ اس کے بعد یہ چینجنگ ہوتی رہی ہے، جس طرح سے زمینیں خریدنا، وہاں ان کو لاتے رہنا، 30 سال تک یہ چیز چلتی رہی ہے، اور 30 سال کے بعد جو ہے وہ جب دیکھا گیا تو یہودیوں کے پاس جو ہے وہ 55% زمینیں جو ہے وہ ان کے پاس آ گئی۔ اچھا، اب دوسرے جنگ عظیم میں ہوا یہ کہ جب دوسرے جنگ عظیم ہوئی ہے تو وہاں پہ جب ہٹلر نے ان کو جو ہے وہ مارنا شروع کر دیا یہودیوں کو، تو یہ یہودی بڑی تعداد میں جو ہے وہ فلسطین میں آ کر آباد ہونا لگے، جس تقریباً 2.25 یا 2 لاکھ کے قریب یہودی جو ہے وہ یہاں پر آ کے آباد ہو گئے تھے۔ 73 نئی بستیاں یہاں پہ جو ہے وہ آ کر نہیں بننے لگیں۔ ظاہر سی بات ہے، پورا ایک وہ چینج ہو گیا، زمین کا نقشہ ہی چینج ہو گیا۔ تو فلسطینیوں کے لیے جو ہے وہ یہ قابل قبول نہیں تھا۔ انہوں نے پھر جو ہے وہ جھگڑے کرنے شروع کر لیے، تو پھر یہاں پہ جو ہے وہ برطانیہ جو ہے وہ پریشان ہو گیا۔ برطانیہ نے ایک رائل کمیشن بنایا، اور اس میں انہوں نے بتایا کہ واقعی میں اسرائیل جو ہے وہ فلسطینیوں کو جو ہے وہ دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اب ہمیں اس مسئلے کا جو ہے وہ حل ڈھونڈنا چاہیے۔ تو انہوں نے وہی یہ کہا کہ ایک یہاں پہ 2 ریاستیں بنانی چاہیے، ایک عرب کی اور دوسری جو ہے وہ ان کی یہودیوں کی، جو دونوں نے ریجیکٹ کر لی تھی۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ برطانیہ کی زیر پرستی، یعنی برطانیہ نے جو ہے وہ ان سے فلسطینیوں سے اپنی ایک وہ تنظیمیں بنوائی، مزاحمتی تنظیمیں، اور یہودیوں سے کہا کہ آپ جو اپنی خفیہ تنظیمیں بنائیں جو ان سے پروٹیکشن کے لیے، تاکہ ان کا جھگڑا چلتا رہے، اور جو برطانیہ کا جو مینڈیٹ ٹائم پیریڈ ہے وہ بڑھے، اور یہ زیادہ سے زیادہ عرصے تک جو ہے وہ یہاں پہ رکے رہیں۔ اچھا، اس کے بعد ہوا یہ جھگڑے اکثر اتنے بڑھ جاتے کہ جو ہے وہ پھر مجبوراً برطانیہ کو یہ اعلان کرنا پڑا کہ اچھا ہم جو ہے وہ یہ زمین جو ہے وہ چھوڑ کر یہاں سے وہ جا رہے ہیں، لیکن راتوں رات جب وہ یہاں سے جا رہے تھے، اسی رات انہوں نے جو ہے وہ اسرائیل کی ریاست کے قیام کا جو ہے وہ اعلان کر دیا۔ بعد میں اسرائیل جو ہے وہ یہیں تک نہیں رکا، بلکہ اس نے پھر اپنی جو ہے وہ حدوں کو بڑھانے کی کوشش کی۔ تو یہ خطرہ، اچھا جب اسرائیل بن چکا تو یہ جنگوں کا سلسلہ جو شروع ہوا ہے، جو اب تک چل رہا ہے، وہ پھر یہی ہے
کہ پھر اس وقت بھی ایک جنگ ہوئی تھی 10 مہینے کے لیے 1948 کے بعد، جو پھر اسی طرح سے ان کو ناکامی ہوئی. پھر اس کے بعد جب یہ حدود کو بڑھانے لگا تو یہ مصر نے، شام نے اور جو ہے وہ عراق نے، انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ یہ اب جو ہے وہ کیونکہ ان کی حدیں ان سے مل رہی تھیں تو انہوں نے خطرہ محسوس کیا. تو اس کے بعد یہ چھوٹی موٹی جنگیں ہوتی رہیں. اس کے بعد کوئی وہ حملہ کرتا، کوئی وہ حملہ کرتا. اسی دوران پھر 1967 کی وار ہوئی، جو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اتنی بڑی جنگ جس میں عراق نے، مصر نے، شام نے جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ اس پہ اسرائیل پہ حملہ کر دیا. اچھا، جس وقت انہوں نے ان کو اسرائیل پہ حملہ کرنا تھا لیکن اسرائیل نے کیا کیا کہ اس وقت اپنے طیاروں کی مدد سے 200 جو ہے وہ ان کے طیاروں کی مدد سے مصر کے ہوائی اڈوں کو تہس نہس کر کے رکھ دیا. یعنی ایک سرپرائز اٹیک کیا جس سے مصر کے، یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ انہوں نے وہاں اپنے جہاز اڑائے اور وہاں ان کے ہوش و حواس اڑا دیے مصر کے. اس کے بعد پھر شام اور ان کے عراق کے ہوائی اڈوں کے ساتھ بھی انہوں نے پھر یہی کیا. یہاں پہ ان کو پتہ چلا، امریکہ کیونکہ یہاں پہ سرپرست بن چکا تھا جو ہے وہ اسرائیل کا، تو انہوں نے کہا کہ اب یہاں پہ جو ہے وہ اس طرح کی جنگ و جدل سے کام نہیں چلنے والا، تو ہمیں ڈپلومیسی کے ذریعے جو ہے وہ اس چیز کو حل کرنا پڑے گا. تو امریکہ نے جو ہے وہ بہت سے جو ہے وہ عرب ممالک کو جو ہے وہ اپنی پالیسی کو جو ہے وہ نرم کرنے کو کہا. یہاں پر امریکہ کو جو ہے وہ کیمپ ڈیوڈ کی صورت میں جو ہے وہ کامیابی ملی ہے. مصر اور اسرائیل کے درمیان یہ ہوا ہے، اور اسرائیل اس صورت میں، مصر نے جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا تھا، اور اسرائیل نے جو ہے وہ قابض دلائے کہ مصر کے وہ واپس کر دیے تھے. لیکن ایک پٹی جو ہے وہ مصر کی وہ جو سرحد سے بالکل ملتی ہے، ان کو وہ واپس نہیں کی تھی. اس کے بعد 1987 سے لے کے 1993 تک جو ہے وہ فرسٹ انتفاضہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. یہ انتفاضہ ہے کیا؟ یہ اصل میں یہ چیز ہے کہ جب ایک بڑی طاقت جو ہے وہ آپ کے اوپر ٹینکوں سے، راکٹوں سے، بندوقوں سے حملہ کرتی ہے، تو دوسری جس پہ حملہ کیا جاتا ہے جیسے کہ فلسطین ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے پاس جو ہے وہ ہتھیار وغیرہ تو نہیں ہے، لیکن ہم جو ہے وہ پتھروں سے اور جو چیز ہاتھ میں آئے ان سے جو ہے وہ آپ پہ حملہ کریں گے، اور اس چیز کو جو ہے وہ پھر اس انتفاضہ میں جو ہے وہ وہاں کے شیخ محمد حسین نے، جو حماس کے بانی تھے اس وقت، انہوں نے اس چیز کا اعلان کیا تھا. اس دوران بہت سی جو ہے وہ جانیں بھی ضائع ہوئی تھی. تو اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنی آبادی جو ہے وہ اس وقت بڑھا رہا تھا ویسٹ بینک کی طرف، غزہ میں. تو اس کی ایک وجہ یہ بھی شامل ہو گئی. اس کے بعد ہوا یہ ہے کہ پھر اوسلو ایگریمنٹ ہوا ہے 1993 میں پی ایل او، الفتح اور یاسر عرفات اور ان کے درمیان، جس میں پی ایل او نے جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا تھا، اور اسرائیل نے جو ہے پھر غزہ اور ویسٹ بینک سے جو ہے وہ اپنی فوجیں نکالنا شروع کر دی، اور ایک پیلسٹینین اتھارٹی قائم کی گئی تھی 5 سال کے لیے. پھر 1995 میں جو ہے وہ ایک اور ایگریمنٹ ہوئی ہے ان میں، جس میں ویسٹ بینک کو جو ہے وہ 3 حصوں میں تسلیم کیا گیا تھا، اے بی سی میں، اور کہا کہ جو میجورٹی علاقے ہیں وہ اسرائیل کے پاس رہیں گے، جو فلسطین کا میجورٹی اسرائیل ہے وہ ان کے پاس رہے گا، اور جہاں پہ جو ہے وہ مکس صورتحال ہے وہاں پہ سیکیورٹی وغیرہ شاید اسرائیل کے حوالے ہوگی. تو یہ چیز بھی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی ہے. آگے چل کر اچھا اس کے بعد جو ہے وہ 97، 96، 98 میں بھی بہت سارے واقعات ہوئے ہیں. پھر 2000 میں آتے ہیں، تو 2000 میں وہاں کے اسرائیل کے صدر نے جب مسجد اقصیٰ کے کمپاؤنڈ کا دورہ کیا، تو اس دوران اس کے بہت سے بیانات بھی تھے جو فلسطینیوں کے اندر آگ جلا رہے تھے. تو جب اس نے وہاں پہ دورہ کیا کمپاؤنڈ کا مسجد اقصیٰ، تو وہاں پہ جو ہے وہ پھر انہوں نے فلسطینیوں نے احتجاج کرنا شروع کیا، جس کے نتیجے میں اسرائیلیوں نے ان پہ حملہ کیا، ان کے کچھ لوگ مارے گئے، اور یہاں پہ پھر 2000 میں سیکنڈ انتفاضہ جو ہے وہ شروع ہو گیا، جس کے نتیجے میں جو ہے وہ آپ کی بہت بڑی جو ہے وہ جانیں ضائع ہوئی. اس کے بعد جو ہے وہ 2002 میں جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ ویسٹ بینک پہ جو ہے وہ بڑی زور سے حملہ کرتا ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ 1967 کے بعد جو ہے وہ جو جنگ تھی، اس کے بعد یہ بہت بڑا جو ہے وہ حملہ تھا، جس کے نتیجے میں بہت ساری جانیں گئی تھیں.
اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ 2004 میں پھر یاسر عرفات کی موت ہوتی ہے، بہت سارے اس دوران پیس ایگریمنٹس بھی ہوتے ہیں. پھر 2008 اور 2009 میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل غزہ اور حماس پہ پھر بہت زور سے دوبارہ جو ہے وہ حملہ کرتا ہے، جس کے نتیجے میں تقریباً 1400 جانیں جو ہے وہ جاتی، لوگ شہید ہوئے ہیں. اسی دوران جو ان کیمپوں پہ بھی اسرائیل نے جو ہے وہ حملہ کیا ہے جہاں پہ پناہ گزین جو ہے وہ بیٹھے ہوئے تھے، ان پہ بھی جو ہے وہ اسرائیل نے بڑی بے دردی بے رحم سے جو ہے وہ حملہ کیا، اور کسی بھی ایک جو ہے وہاں پہ پناہ گزین کو نہیں چھوڑا اور سب کو وہاں پہ جو ہے وہ مار دیا. یہ جو اگر کسی کو اسرائیل کا اصل چہرہ دیکھنا ہے تو یہ وہ اسرائیل کی جو ہے وہ بے رحمی کا جو ہے وہ اصل چہرہ ہے. پھر حال ہی میں کچھ پیش قدمیاں ہوئی ہیں جس میں ٹرمپ کی جو ہے وہ ڈیل آف سینچری ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو ہے وہ اب عرب اور اس کی 2 ریاستیں بنائی جائیں گی، جس میں جو ہے وہ فلسطین کو ویسٹ بینک، یروشلم کا جو مشرقی سے 3 علاقے ہیں یروشلم کے مشرقی حصے کے 3 علاقے وہ ان کو کیپٹل بنا دیے جائیں گے، باقی کا یروشلم جو ہے وہ تقسیم نہیں کیا جائے گا. زیادہ تر زمین اسرائیل کو دے دی گئی، اور بڑی بات یہ ہے کہ اس معاہدے میں کسی بھی پیلسٹینین اتھارٹی کو جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جارڈن ویلی بھی ان کے پاس چلی جائے گی، اور ویسٹ بینک میں جہاں میجورٹی کے علاقے ہیں اسرائیل کے وہ بھی ان کے پاس چلے جائیں گے. تو یہ ظاہر سی بات ہے فلسطینی کو کیسے منظور ہو سکتا تھا. پھر ہوا یہ کہ ایک اور پیش قدمی ہوئی ہے 2020 میں جو تقریباً حال ہی میں ہوئی ہے، اور وہ ہے ابراہیم ایکارڈ. ابراہیم کا نام اس لیے رکھا گیا کیونکہ دونوں ہی جو ہے وہ حضرت ابراہیم کے ماننے والے تھے، یہودی عیسائی مسلمان. تو یہ جو ہے وہ امریکہ نے اس میں بڑا کردار اہم ادا کیا، اور یہ عرب ممالک سے جو ہے وہ یہ ان کو راضی کرنے کی کوشش کی کہ اسرائیل کی طرف اپنی پالیسی کو جو ہے وہ نرم کریں، جس کے نتیجے میں بحرین اور یو اے ای نے جو ہے وہ پھر اسرائیل کو جو ہے وہ تسلیم کیا ہے. کچھ دن پہلے اب یہ واقعہ ہوا ہے کہ مسجد اقصیٰ میں جو ہے وہ نمازیوں میں حملہ کیا گیا ہے، وہاں پہ آگ لگائی گئی ہے، اور شیخ جرہ کا جو مقام، جو چھوٹا سا قصبہ ہے 500 لوگوں کا، وہاں سے ان کو بے دخل کیا جا رہا ہے کہ آپ یہاں سے نکلیں، اور ہم یہاں سے کیوں نکلیں. اب یہ ظاہر سی بات ہے پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ کس طرح سے ان کو نکال رہے ہیں. اب مسئلہ کیا ہے کہ یہاں پہ اس کا حل کیا ہے؟ جو 2 اسٹیٹس سولیوشن جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں وہ کس طرح سے، کیونکہ وہاں پہ تو ویسٹ بینک میں جو ہے وہاں پہ تو بڑی آبادی وہاں پہ ہو رہی ہے یہودیوں کی. تو یہ بھی جو کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے ممالک کے جو ہے وہ ہمیں اس چیز کو دیکھنا پڑے گا کہ 2 اسٹیٹ سولیوشن کو وہ کس طرح سے کہہ رہے ہیں، پھر اس کو پورا یہ ان کو واپس بھیجنا کیا ان کے لیے ممکن ہے. تو یہ تھی ہماری جو ہے وہ فلسطین اسرائیل کے جو ہے اس مسئلے کی کہانی. امید ہے آپ لوگوں کو جو ہے وہ کافی کچھ سمجھ میں آ گیا ہوگا. سو مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.